हबीब ने अपना हबीब चेंज कर दिया। वाशिफ साहब को जो है ना उनकी हैसियत दिखाई जा रही है, और फ़लस्तीनियों पे जो है ना अभी तक जो है ना वो बमबारी जारी है। और इस मौके पर जो है ना वो जनरल रहील शरीफ कहाँ पे है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखो सोचो जानो चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? आज मैं आपके लिए बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आया जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो फ़ारूक हबीब साहब ने जो है ना वो अपना मौक़िफ़ भी चेंज कर लिया, पार्टी भी चेंज कर लिया, और साथ में अपना हबीब भी चेंज कर लिया। और उसके बाद जो है ना नवाज़ शरीफ साहब को जो है ना वो उनकी हैसियत याद दिलाई जा रही है, और गज़ा पर जो है ना वो इसराइल की अभी भी बमबारी जारी है। तो ये ताज़ा तरीन अपडेट से आपको आगाह करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, और हमारी वीडियो के एंड तक लाजमी देखें, ये हमारी आपसे रिक्वेस्ट है। तो फ़लस्तीन जो है ना वो जुम्मा 8 दिन नहीं हुए उनको जो है ना वो बस रहे हैं। वो पिछले हज़ारों सालों से जो है ना वो अपनी ज़मीन पर आबाद है, लेकिन उनके साथ जो है ना वो इतना जुल्म और इतने नाइंसाफ़ियाँ की जा रही है, वो शायद पूरी हिस्ट्री या मुसलमानों की हिस्ट्री में ऐसा जुल्म जो है ना वो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। और आप देखें कि इसराइल की जो अभी बमबारी है वो अभी भी जारी है। तो उसमें कह रहे हैं कि मलबे तले जो उन्होंने बमबारी की है, तो उसके मलबे, एक बिल्डिंग के मलबे नीचे जो है ना वो हज़ारों अफराद जो है ना वो नीचे दबे हुए हैं, और उनका खदशा भी ज़ाहिर किया जाए, और 2600 अफराद जो है ना वो ज़ख्मी हो गए हैं। तो उसके बाद कल जो है ना फ़लस्तीन ने एक ऐलान किया था कि आपने जो है ना अगर मशरिक़ में रहते हैं तो मगरिब में चले जाएँ, हमने जो है ना यहाँ पे जो है ना वो अटैकिंग करनी है, बमबारी करनी है। तो जैसे लोग जो है ना वो अपना इलाका छोड़ के मगरिब की तरफ जा रहे थे, तो उनको दरमियान में जो है ना वो उनके ऊपर बमबारी कर दी गई, उनके ऊपर मिसाइल अटैक किए गए, जिसकी वजह से जो है ना वो 400 अफराद जो है ना वो हलाक हो गए। तो यहाँ पे मुस्लिम उम्मत जो है ना वो कहाँ पे सो रही है? अगर आप देखें कि फ़लस्तीन के साथ जो है ना वो इजिप्ट लगता है, मिस्र लगता है, ठीक है, सऊदी अरब, तो काफ़ी सारे मुस्लिम ममालिक जो है ना वो बॉर्डर लगते हैं। तो अगर इसराइल को जो है ना वो कोई धमकी नहीं दे सकते, कम से कम इतना तो कर सकते हैं कि उनके जो हवाई अड्डे हैं, कोई भी जहाज़ जो है ना वो फ्लाई करके जो है ना वो उनके बॉर्डर से नहीं जाएगा। तो क्यों जो है ना वो इतना एक्शन जो है ना वो नहीं लिया जा रहा? और जो हमारे 40 ममालिक की जो फ़ौज के सरबराह थे, जनरल रहील शरीफ साहब, वो कहाँ पे है? वो क्या डॉलर के सामने क्या वो बिक गया? तो यहाँ पे रहील जो है ना शरीफ साहब ने जब पाकिस्तान में थे, उन्होंने पूरे पाकिस्तान के बंदों को जो है ना वो बूट पॉलिश पे लगाया हुआ था। अब वो मोहम्मद बिन सलमान के जो है ना बूट पॉलिश कर रहे हैं। वो 40 ममालिक के जो सरबराह थे, तो रहील शरीफ साहब का अभी तक एक बयान भी सामने नहीं आया। क्या वो डॉलर की जो है ना $5 लाख उनकी सैलरी है, डॉलर की वजह से जो है ना वो सिर्फ दुम हिला रहे हैं। तो वो खुद तो उनकी ज़ुबान ही नहीं हिल रही। तो कहाँ पे है मुस्लिम ममालिक की जो गैरत है, वो क्या ख़त्म हो गया? और उसके बाद आपको जो बताते हैं स्ट्रैटेजी कि इसराइल जो है ना वो क्या चाहता है। इसराइल यही चाहता है कि जो उनकी टनल है, खंदकें हैं, तो वो इसलिए जो है ना अवाम को इस साइड से लेके उस साइड से लगा रहा है, ताकि मैं जो गज़ा की जो टनल है, जो गारें, हम इस पे जो है ना बमबारी करके बिल्कुल जो है ना वो सत्यानाश कर दें। और उसके बाद मिस्र जो है ना वो इसलिए वो इमदाद नहीं करना चाह रहा फ़लस्तीन की, और वो कहते हैं कि हमने पहले कई सारे फ़लस्तीनी भाइयों को जो है ना वो हमने मुहाजिरीन को पनाह दी है। तो अगर मुहाजिरीन या फ़लस्तीनी जो है ना वो एक साइड पे आ जाएँगे, तो इसराइल का जो है ना वो गज़ा पर अटैकिंग करना, हमला करना, वो बहुत ही आसान हो जाएगा। और उसके बाद तो इसी जैसे वजह से जो है ना वो सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब अमीरात हो गया, मिस्र हो गया, कतर हो गया, ये इसलिए जो है ना इनकी इमदाद नहीं करना चाह रहे। ये कहते हैं कि ये जो इनके पीछे सपोर्ट कर रहे हैं, वो ईरान इनको जो है ना वो बैक एंड पे चला रहा है। इसी वजह से जो है ना वो इनको इसराइल को जो है ना वो इधर फ़लस्तीन पे जो है ना वो इमदाद नहीं करा। सो अगर आप जो है ना इस्लामी ममालिक की लड़ाइयों से अगर आप निकलेंगे, तो जो लोग वहाँ पे शहीद हो रहे हैं, ज़ख्मी हो रहे हैं, तो वहाँ से आप जो है ना वो आपको शायद इस पे जो है आपको देखने को, कुछ सोचने को मिल जाए, आप कुछ बात करने को मिले। और उसके बाद जो है ना वो आपको अहम न्यूज़ से आगाह करते हैं कि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा जो है ना वो मोहम्मद बिन सलमान साहब से मिलने गए कि आप जो है ना वो क्या जो है ना वो उसपे करते हैं, क्या करना है, वो वहाँ पे जो है ना वो कत्ले-आम हो रहा है बच्चों का, औरतों का। तो वो जो पहले उनसे मुलाकात नहीं हुई, तो उनको जो है ना वेटिंग में बिठाए रखा अमरीकी वज़ीर ख़ारजा को, और उसके बाद जब वो आए मुलाकात की, तो वो ऐसे बातों-बातों में उनको टाल दिया। तो असल में मोहम्मद बिन सलमान भी इस टॉपिक पे जो है ना वो मज़ीद अब बात नहीं करना चाहते। तो देखें कि मुस्लिम जो ममालिक हैं, तो उनकी गैरत जो है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो रही है। चाहे मुसलमानों का जो है ना कत्ले-आम हो, जो मर्ज़ी हो, तो वो जो है ना इस हक़ पे जो है ना वो कभी भी नहीं बोलेंगे। तो दोस्तों, ये आज की डेवलपमेंट थी, और उसके बाद जो है ना नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं कि फ़ारूक हबीब साहब ने जो है ना वो अपना हबीब जो है ना उन्होंने चेंज कर दिया। तो वो उनका जो है ना आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है, तो वो इन्होंने यही कहा कि मैं जो है ना वो अलहदा जो
ایک پتہ نہیں کہاں چلا گیا تھا، وہاں پہ میں نے بیٹھا، میں نے اکیلے سوچا کہ مجھے جو ہے نا وہ پارٹی چھوڑ دینی چاہیے، اس لیے جو ہے نا میں اب آیا ہوں، میں استقام پارٹی جو ہے نا وہ میں نے شمولیت کر لی ہے، تو میرا پی ٹی آئی سے جو ہے نا وہ کوئی لینا دینا نہیں۔ کیا پاکستان کے عوام چھوٹے بچے ہیں؟ کیا وہ عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ تو سر اتنا بھی نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے نا وہ جو بھی بیان دے اور ہر پاکستانی عوام جی بالکل آپ سر آپ وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے نا وہ اکیلے، آپ کے پیچھے گھر والے پریشان تھے، آپ کے بچے، آپ کی بیوی، آپ کے گھر والے سب جو ہے نا پریشان تھے۔ فاروق حبیب صاحب جو ہے نا وہ مس ہو گیا، اور آپ کہتے ہیں میں جی وہ سائڈ پہ چلا گیا تھا، میں بند کمرے میں فیصلہ کر رہا تھا کہ میں نے پارٹی چھوڑنی ہے۔ سر یہ اس طرح کے جو ہے نا وہ بیانات وہاں پہ دیے جاتے ہیں جہاں پہ عوام جو ہے نا وہ بھولی بھالی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ سے استقام پارٹی میں چلے گئے ہیں تو اب آپ کے جو ہے نا وہ جتنے کیسز ہیں سب ختم ہو جائیں گے، آپ جو ہے نا جو مرضی کریں، جو مرضی بیانات دیں، اب آپ کو جو ہے نا وہ کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ تو آپ اگر لڑائی کے بعد اگر آپ کو مکہ یاد ہے تو وہ مکہ جو ہے نا وہ آپ کے منہ پہ جو ہے مار دینا چاہیے۔ وہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب جو ہے نا وہ واقعی ان کی جو ہے نا وہ تربیت کی تھی، وہ لوگوں کی کارکنوں کی، وہ آپ نے انتشار کرنا ہے، یہ کرنا ہے، اب پہلے کہاں تھے؟ پہلے تو آپ کو باتیں یہ سب یاد ہی نہیں تھی، اب جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا یہ آپ یہ باتیں جو ہے نا وہ گر رہے ہیں، تو ایسا نہیں ہوتا۔ تو پہلے جو ہے نا لگتا ہے جو انٹرویو ہو رہے تھے وہ جو ہے نا اب سب کچھ ختم ہو گیا، اب جو ہے نا اب یہ پریس کانفرنس کا جو ہے نا وہ نئی اسٹریٹجی چل پڑی ہے، بس آپ آئیں جو ہے نا پریس کانفرنس کریں اور پاکستان استقام پارٹی کو جوائن کریں، یو آل دا کلیئر، آپ جو ہے نا آپ کے اوپر کوئی کرپشن کے کیسز نہیں ہے، آپ کے اوپر کوئی بھی چارج ایسا نہیں ہے۔ تو سر آپ جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا ایسے بیانات دینے سے جو ہے نا پریز کریں کہ عوام جو ہے نا وہ اتنی بیوقوف بھی نہیں ہے کہ آپ کی باتوں کو جو ہے نا مان جائے۔ تو اور جو ہے نا نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، لاسٹ نیوز کی طرف، جس میں جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب کو جو ہے نا وہ ان کی حیثیت یاد دلائی جا رہی ہے۔ تو وہ کیا خبر ہے یہ آپ کو بتاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہ نواز شریف صاحب جو 21 اکتوبر ہے وہاں پہ جو ہے نا وہ لینڈ کرنے والے ہیں، تو وہاں پہ انہوں نے جو ہے نا وہ ڈی سی سے ایک نیگوشیشن لیا ہے کہ ہم نے جو ہے نا یہاں پہ جلسہ لینا کرنا ہے، تو وہ انہوں نے ایک جو ہے نا وہ ڈاکومنٹ سائن کر کے دیا، آپ نے جو ہے نا وہ کیا کیا بیانات اپنانے، آپ نے کسی آئینی ادارے کے خلاف جو ہے نا وہ بیان نہیں دینا، آپ نے کسی جو ہے نا وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے نا ان کے خلاف بات نہیں کرنی، آپ نے کوئی بھی وہاں کی جو عوام ہوگی وہ بھی کوئی ایسا جو ہے نا وہ نعرہ نہیں لگائے گی جو پاکستان کے جو مخالف ہیں یہ ان کے خلاف جائے۔ تو یہ کیا ہے؟ ایک 19واں 20واں گریڈ کا افسر، ایک تیسری بار منتخب ہونے والے وزیر اعظم کو یہ سب چیلنجز دے رہا ہے، کیا یہی تھی؟ کیا اسی نے جو ہے نا وہ پاکستان آزاد ہوا تھا کہ سویلین جو گورنمنٹ ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گی؟ یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں؟ تو یہ بالکل شاباش دینی چاہیے آپ کے بھائی کو، شہباز شریف صاحب کو، جنہوں نے جو ہے نا وہ آرمی ایکٹ، آفیشل سیکریٹ ایکٹ، جو ایسے قانون پاس کر کے کہ اگر کوئی بھی شخص، ہم اگر کوئی بھی بندہ اس بات پہ چوں بھی کرے گا تو اس کو جو ہے نا وہ اندر ڈال دیں گے۔ تو یہ جو کریڈٹ سارا جاتا ہے یہ میاں شہباز شریف کے پاس جاتا ہے۔ پاناما کیس پہ جو ہے نا وہ 19ویں 20ویں گریڈ کے افسر جو ہے نا وہ تفتیشی کرتے رہ گئے تھے ایک وزیر اعظم سے، تو وہ جو ہے نا تفتیش کرتے گئے، انہوں نے جلدی سے ان کو نائل کیا ایک اقامہ پر، ایک اس پہ۔ تو یہ جو ہے نا وہ ہمارے ملک کے جو سویلین ہے تو یہ ہماری اوقات ہے، تو اوقات جو ہے نا وہ ہمیں پہلے ہی بتا دی تھی۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتانا ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔